वालिद साहब, फवाद चौधरी साहब, आज जो हम देख रहे हैं पंजाब असम्बली के अंदर जो मनाज़र देखने को मिले, बतौर पार्लियामेंटेरियन आपको इस पे अफसोस नहीं हुआ कि ये किस तरफ हम लेके जा रहे हैं माहौल को? हाँ नहीं, बिल्कुल वहाँ पे ये नहीं होना चाहिए था। और उसकी वजह ये थी कि ये इसलिए हुआ कि एक बहुत ही कंट्रोवर्शियल आदमी को अदालत ने ज़बरदस्ती जो है वो मुसल्लत कर दिया कि यही इजलास की सदारत करेगा। एक लोटा जो पहले 3.5 साल एक पार्टी में रहा, फिर बिक के दूसरी में चला गया, जिसकी वजह से वहाँ पे लोगों के लोटों के ऊपर जज्बात तो आपने देख ही लिए। ये तो असेंबली में इतना कुछ हुआ है, बाहर तो इनके कपड़े फाड़े जा रहे हैं या अपने हलकों में नहीं जा पा रहे। तो ये जो एक लूट मार का, हॉर्स ट्रेडिंग का जो एक बाजार लगाया नॉन लीग ने और ये पीपल्स पार्टी ने, उसकी वजह से ये पूरी सोसाइटी ही बड़ी इस वक्त डिवाइड हो गई है। पार्लियामेंट डिवाइड हो गई है, प्रोविंशियल असेंबली डिवाइड हो गई है और अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान एक बहुत बड़े सिविल अनरेस्ट की तरफ बढ़ रहा है। तो ये फवाद चौधरी साहब, अस्सलाम वालेकुम, ओवैस बात कर रहा हूँ सर। ये फरमाइएगा, आपका ट्वीट है वो वी आर इंचेस अवे फ्रॉम फुल फ्लेज सिविल अनरेस्ट। इमरान खान हैज एक्सरसाइज utmost restraint, but very soon even he won't be able to stop this very angry mob and we will see country plunging into a civil unrest. सर काफ़ी सख्त बयान नहीं है या हकीकत पे मबनी है सर? ये देखें जी, ये मेरा एनालिसिस तो यही है। हम बिल्कुल एक एच पे हैं। पाकिस्तान के अंदर जो डिवीजन्स हैं, हमारी जो सेक्रेटेरियन डिवीजन्स हैं, मजहबी डिवीजन्स हैं, वो पहले ही बड़ी स्ट्रॉन्ग हैं। अब ये देखिए कि जिस तरीके से ये पीडीएम की हुकूमत बनी है, ये एक चूं-चूं का मुरब्बा है, ना इसकी कोई अथॉरिटी है ना कुछ। आज जिस तरह स्पीकर का इलेक्शन हुआ है, जिस तरीके से आज पंजाब असम्बली में हुआ है, ये तो एक बिल्कुल पाकिस्तान की इन्होंने जो बुनियाद है उसकी रिप अपार्ट कर दिया। और अब इस तरीके से अभी आज आप देखेंगे इंशाल्लाह जो कराची में भी जितने लोग, जो इमरान खान के जलसे में सारे लोग आ रहे हैं, ये सारे जो हैं ये एक आपको गुस्से का इजहार उसमें नजर आता है। द वे गवर्नमेंट चेंज हुई है, ये जरूरी नहीं है इनमें से बहुत सारे होंगे जिन्होंने कभी पीटीआई को वोट भी नहीं दिया होगा। इसमें हजारों लोग ऐसे होंगे जिन्होंने, जो हमारे वर्कर्स नहीं है, लेकिन एक जो गुस्से है सोसाइटी का वो डिफेक्ट हो रहा है एक इतने बड़ी मूवमेंट में। और जब इतनी बड़ी मूवमेंट्स खड़ी होती हैं और उनके ऊपर आप इस तरह के बाहर के लाए हुए चमचे कड़छों के जरिए हुकूमत करना चाहेंगे तो नहीं हो पाएगा। और आप उनकी बात तो कह रहा हूँ। फवाद चौधरी साहब, ये फरमाएगा कि आज ये तो हमें पता है कि क्राउड पुलर हैं, खान साहब आज कराची में भी बड़ा इज्तिमा होगा, लेकिन ये बहुत सारे लोगों का ख्याल ये है कि जिस बयानिए को पुश कर रहे हैं या जो आपके पीटीआई के या खान साहब के फॉलोअर्स हैं जो उनमें जज्बात पाए जा रहे हैं, वो कहीं इस बयानिए को लेके इदारों के साथ तसादुम वाली फेज में ना चले जाएं। ये खदशा बहुत स्ट्रॉन्ग पाया जा रहा है। अभी तक तो रुका हुआ, यही तो मैंने अपने उसमें इजहार किया है कि अभी तक तो इमरान खान की वजह से ये सोसाइटी जो है वो बची हुई है, क्योंकि वो इदारों को कन्फ्रंट नहीं कर रहे हैं, वो इस तरह से पुरतशद्दुद भी नहीं है, ना ही हम उधर जो है वो उस तरफ जा रहे हैं। लेकिन जब आप ये करेंगे कि एक बिल्कुल ही इस तरह से जो जिस तरह से आज स्पीकर का इलेक्शन हुआ है, जिस तरीके से आज अपना पंजाब असेंबली में एक लोटे को कहा गया कि वो लाजमान इलेक्शन कराए, और आप बिल्कुल ही वॉर इलेक्टेड डिप्टी स्पीकर था वो असेंबली का, उसी ने चेयर करना था। और कौन चेयर करता? नहीं, क्यों उसने करना था? वहाँ पे बनता है, पैनल बनता है, जो कोई भी एक मुतफिका जो जिसके ऊपर हुकूमत और अपोजिशन मान जाती है पे तो नहीं चलता ना वो तो एक आईनी उसको जिम्मेदारी तफवीज की गई है, वो है उसके पास इख्तियार है, वो करेगा। तो ख्वाहिशात जो है वो जजों के भी तो पर भी तो नहीं ना चलता। ये तो जो असेंबली की ख्वाहिशात हैं, जो रूल्स हैं, उनके मुताबिक चलना है ना। जब हर काम अगर जजेस ने सही करवाना है, हमने तो फिर पार्लियामेंट बंद कर देते हैं, फिर हम कहते हैं कि साहब इख्तियार जो है वो दे देते हैं, डेमोक्रेसी सवाल करने देते। अच्छा फवाद साहब, एक और चीज़ बताइएगा, ये जो शेरी मज़ारी साहब का कल का जो ट्वीट था, ये एक राय है कि वो नुक्ता आगाज़ था एक कन्फ्रंटेशन का, चूँकि पंजाब को आप देख रहे थे, पंजाब अगर आपके पास नहीं आता तो उसके बाद फिर आप फुल ऑन जो है आप जाएंगे एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से। नहीं, वो एस्टेब्लिशमेंट से कोई हमारी उस तरह की नहीं है अभी, ना ही हमारी सोच है। हम पाकिस्तान को इकट्ठा रखना चाहते हैं और पाकिस्तान को इकट्ठा रखने के लिए मजबूत फौज बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर फौज के खिलाफ चला जाए मामला तो फिर ये कमजोर होगी है। तो पीटीएम और एमकेएम जैसे ग्रुपों ने इतना ज्यादा यहाँ पे फसाद खड़ा कर दिया, तो इतनी बड़ी कौमी पार्टी को अगर आप साइड पे लगाएंगे फिर तो ये हम जो है यही तो 70 में गलती की थी। ये इस तरह की गलतियां नहीं करनी चाहिए और ना ही होनी चाहिए। और हमारा
پورا یقین ہے کہ پاکستان کی فوج اس وقت پاکستان کے ایک سمجھیے کہ جو ہماری سالمیت ہے اس کے تحفظ کی ضامن ہے، اور ہم پاکستان کی فوج جو ہے اس کو پورا عزت اور احترام دیتے ہیں، اور ہم اس کے جو بھی ان کا اس وقت ہمارا کوئی ارادہ نہیں ہے کہ ہم ان کے متعلق جو ہے کوئی منفی باتیں کریں۔ فواد چوہدری صاحب، مزمل سہروردی بول رہا ہوں۔ آپ نے کہا ڈپٹی اسپیکر کیوں کرتے؟ اگر اسپیکر چیف منسٹر کے امیدوار ہوں اور ساتھ ساتھ اسپیکر کے اختیارات بھی استعمال کریں تو یہ ٹھیک ہے؟ اسپیکر جب تک اسپیکر ہے اور وہ اپنا الیکشن نہیں کر رہا تو وہ تو اسپیکر کر سکتا ہے انڈر دا رولز، اس میں تو کوئی پرابلم نہیں۔ پھر ڈپٹی اسپیکر بھی کر سکتا ہے جب تک وہ ہے۔ اگر اسپیکر چیف منسٹر کا امیدوار ہوتے ہوئے کر سکتا ہے کہ وہ امپائر بھی ہے اور پلیئر بھی ہے، تو ڈپٹی اسپیکر جو ہے اگر اس کو جو اسپیکر اختیار دیتا ہے صرف وہ طاقت اختیار اس کے پاس ہوتے ہیں انڈر دا رولز۔ اگر وہ ہم نے دیکھا ہے قاسم سوری صاحب اسپیکر کی عدم موجودگی میں پورے اختیارات استعمال کر رہے تھے۔ نہیں، وہ تو اسپیکر وہاں سے استعفیٰ دے گئے تھے اور اس کے بعد وہ ڈپٹی اسپیکر بیکیم اسپیکر، ہی واز ناٹ ڈپٹی اسپیکر۔ یہاں بھی اسپیکر اب چیف منسٹر کا الیکشن لڑ رہے ہیں تو کیا کرے ڈپٹی اسپیکر؟ انہی کو کہے وہی امپائر ہوں گے، وہی پلیئر ہوں گے۔ تو یہی تو پھر آپ یہی اصول تو ڈپٹی اسپیکر پہ بھی لگائیں گے نا۔ آپ کو جو پینل آف چیئرمین ہے اس میں سے بندہ لگانا چاہیے۔ اگر ڈپٹی اسپیکر لوٹا ہو گیا، ڈپٹی اسپیکر تو کوئی الیکشن نہیں لڑے، وہ تو ڈپٹی اسپیکر ہے اور آپ کی پارٹی کے ڈپٹی اسپیکر ہیں۔ نہیں، ہماری پارٹی کے نہیں نا، انہوں نے پیسے پکڑ لیے ادھر چلے گئے، تو اس لیے جب آپ لوٹے ابھی کہیں ووٹ تو نہیں ڈالا انہوں نے دوسری طرف اگر آپ کہیں۔ اجازت دیں چلے فواد چوہدری صاحب، ایک سوال پلیز دیجیے گا آپ جانے سے پہلے کہ شہری مزاری صاحبہ نے ڈی جی آئی ایس پی آر کے بیان پہ جو اپنا موقف دیا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے کانٹیکٹ کیا تھا اور ہماری طرف سے کوئی رابطہ نہیں ہوا تھا کوئی بیل آؤٹ کے لیے یا کوئی بیچ میں مفاہمت کے لیے، لیکن جو اطلاعات ہیں وہ یہ کہ پرویز خٹک صاحب آن بیہاف آف دی گورنمنٹ وہ بیان لے کے گئے تھے، اور اس کے بعد پھر چیف آف آرمی سٹاف اور ڈی جی آئی ایس آئی جو ہیں وہ پی ایم ہاؤس گئے۔ بات یہ ہے کہ ابھی موقع نہیں ہے ساری باتیں کرنے کا، ڈی جی آئی ایس پی آر کو بھی نہیں کرنی چاہیے تھی تاکہ اگر کوئی آگے سے جواب نہ پھرائے۔ تو میرا یہ خیال ہے کہ ہمیں بہت امپورٹنٹ ہے کہ فوج جو ہے اس کو جس طرح سے انہوں نے کہا ہے کہ سیاست سے اس کو پرے رکھا جائے، اپولیٹیکل ٹریٹ کیا جائے، تو لیٹس ریسپیکٹ دیٹ اوپینین۔ فائنلی بتائیے گا جو آپ کے استعفے ہیں قومی اسمبلی سے، اس پہ آج ایاز صادق صاحب نے کہا ہے کہ وہ استعفے غیر قانونی ہیں، غیر آئینی ہیں، چونکہ ہاتھ سے لکھ کر استعفیٰ دینا ہوتا ہے اور ہر ممبر نے آ کے اپنی استعفے کی تصدیق کرانی ہوتی ہے اسپیکر کے پاس۔ کہہ رہے ابھی ایسا نہیں ہوا، کہہ رہے یہ استعفے تو غیر قانونی غیر آئینی ہے، مانے نہیں جائیں گے۔ ڈرے ہوئے ہیں، ایکچولی ایشو یہ ہے کہ یہ ڈرے ہوئے ہیں، یہ الیکشن کرانا نہیں چاہتے ہیں۔ میں ان کو چیلنج کرتا ہوں کہ اپنے حلقوں میں جائیں اور جا کے الیکشن کرائیں، ان کو پتہ چلے انفرادی تصدیق کروا دیں۔ ہاں، تو سب کی انفرادی تصدیق ہوئی ہے، سب لوگوں نے کھڑے ہو کے بتایا ہے کہ اسمبلی کے اندر، اور جاوید ہاشمی کیس میں یہی تھا کہ آپ اسمبلی کے اندر کھڑے ہو کے کہہ دیتے ہیں کہ مراستی پر ایکسیپٹ کریں، تو وہ محمود قریشی نے کہا تھا، باقی ارکان نے تو نہیں کہا۔ وہ ایک بندہ جو ہے وہ 120 بندوں کے بہار پہ نہیں اناؤنس کر سکتا استعفیٰ۔ نہیں، سب لوگ کھڑے ہوئے تھے، ہم سب لوگ کھڑے ہوئے تھے اور ہم نے کہا تھا ہاں سب کھڑے ہوئے تھے۔ آپ ویڈیو اٹھا کے دیکھ لیں نا، آپ خود بھی کچھ کام کر لیا کریں۔ بالکل اٹھا کے کھڑے ہیں، لیکن مائک اس وقت شاہ محمود قریشی کے پاس تھا، مائک شاہ محمود قریشی کے پاس تھا، انفرادی طور پہ ممبر نے اناؤنس کرنا ہوتا ہے۔ اور عمران خان صاحب تو نہیں کھڑے تھے، پھر عمران خان صاحب کو تو آ کے اسپیکر کو انفرادی طور پہ کہنا پڑے گا میں ریزائن کرتا ہوں، کیونکہ وہ تو ایوان میں موجود نہیں تھے۔ عمران خان نے تو سب سے پہلے استعفیٰ بھیجا ہے۔ بہرحال بات یہ سارے کہہ رہے ہیں ہم نے استعفیٰ ان کے منہ پہ مارا ہے۔ پچھلی دفعہ جب مریم نواز نے کہا تھا 2 لوگ استعفیٰ دیں، وہ دونوں چھپ گئے تھے، ایک کیپٹن صفدر کا بھائی تھا، دوسرا جاوید عباسی تھا، دونوں جا کے بل میں گھس گئے، ان کو وہاں سے نکال کے واپس لائے کہ چلو نہ دو، واپس تو آ جاؤ۔ یہ 125 لوگوں نے عمران خان کے ایک اشارے کے اوپر استعفیٰ دیا ہے۔ یہ وہ کمانڈ ہے عمران خان کی اور عوامی مقبولیت کی معراج کے اوپر ہے وہ۔ اور یہاں پہ اس وقت پاکستان میں فیصلے عوام نے کرنے ہیں۔ امریکہ سے امپورٹڈ جو لیڈرشپ ہے اس کو مسرت کرتی ہے عوام، اور ہم ان غداروں کے ساتھ اس اسمبلی میں قطعی طور پر بیٹھنے کو تیار نہیں۔ لیکن کل ایک ضمنی انتخاب بھی ہو رہا ہے قومی اسمبلی کا، وہاں آپ نے اپنا امیدوار وڈرا تو نہیں کیا ہے، پی ٹی آئی وہ ضمنی انتخاب قومی اسمبلی کا لڑ رہی ہے۔ ہم ایک بھی الیکشن جو ہے اس سے وڈرا نہیں کریں گے۔ الیکشن تو عوام کے پاس ہے نا، عوام فیصلہ کرے گی، جب بھی عوام کا فیصلہ ہوگا وہ ہم سمجھتے ہیں کہ وہ ساورن۔ ضمنی بھی لڑ لیں گے، جب وہ کریں گے آپ ضمنی لڑ لیں گے۔
इनकी औकात ही नहीं है जिमनी कराने की, इन्होंने कहाँ कराने हैं, ये तो 4-8 फवाद चौधरी साहब ये फरमाइएगा फवाद चौधरी साहब कि रोज़ाना की बुनियाद पे डेली बेसिस पे जो फॉरेन फंडिंग के केस का अदालत ने हुक्म दिया है उसको आप किस तरीके से देखते हैं तहरीक इंसाफ की जानिब से, और दूसरा तोशा खान का मामला है, कितना सीरियस है ये दोनों मामलात? दोनों मामलात में एक मजाक है। तो अब मैं समझता हूँ कि जो एक पहले तो इलेक्शन फंडिंग पे आ जाए। इलेक्शन फंडिंग 100% हर पार्टी की होनी चाहिए और उसका ऑडिट होना चाहिए, कोई इसमें दो राय ही नहीं है। हम सिर्फ ये कह रहे हैं कि आप तीनों पार्टीज का करें और TLP और जमीयत का भी देख लें फंडिंग। सिर्फ PTI की फंडिंग अलहदा करके बाकियों से आप क्यों देख रहे हैं? आप सबकी रखें उसका। हम सिर्फ हमारा मुद्दा ये है कि जब अवैस तौहीद साहब और बाकी लोग फंडिंग का केसेस का जायजा ले सके तो उन्हें कंपैरिजन मिल सके कि कौन सी पार्टी कैसे फंडिंग करती है, क्या होती है। PTI के अलावा कोई पार्टी पाकिस्तान में मैच फंडिंग करती ही नहीं है। ये तो नवाज शरीफ पनामा में यही कहते थे कि सबका एहतसाब करें, मुझे अकेले का ना करें। नहीं, ये जो फंडिंग है ये तो PTI के अलावा कोई मैच फंडिंग करती ही नहीं है। मैच फंडिंग जो है वो इनका केसेस भी पेंडिंग है ना। पीपल्स पार्टी और नून लीग के और PTI तीनों की इकट्ठी बनी थी स्क्रूटनी कमेटी, तो एक का जो है वो स्क्रूटनी कमेटी पे आप शुरू कर दें, बाकी दोनों को आप क्यों नहीं कर रहे हैं? और TLP और जमीयत का तो आपने हाथ ही नहीं लगाया, उनका क्यों नहीं कर रहे हैं? तो एक का लॉ जो है वो सबके लिए बराबर होना चाहिए, नंबर 1। जहाँ तक तोशा खाना का ताल्लुक है, शहबाज शरीफ वजीर आजम है और उनकी हुकूमत है इस वक्त, एक नाम नेहाद हुकूमत है, एक दमी वजीर आजम सही लेकिन है। तो मेरा ये ख्याल है कि उनको ये चाहिए कि वो फौरी तौर के ऊपर इसके ऊपर केस फाइल करें अगर रूल्स के और लॉ के खिलाफ। अगर आप आखिर में ये बयान करना चाहें कि वन लाइनर क्या है कि फौरी फॉर इलेक्शन उसी के लिए जलसे हो रहे हैं या और भी कोई मुतालबा है सर आपका? हमारा सिर्फ ये है फिल फॉर इलेक्शन होने चाहिए और इलेक्शन कमीशन जो है वो हमारा फ्री एंड फेयर होना चाहिए, अदरवाइज हम करा लेंगे इंशाल्लाह। फ्री अवामी दबाव इतना कोई मसला नहीं, हमारा सिर्फ ये है कि फिल फॉर इलेक्शन होना चाहिए। थैंक यू सो मच फवाद साहब, आपने हमें ज्वाइन किया।